अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। इस वक्त मैं हूँ इंग्लैंड के शहर लंदन, और लंदन के जो एक अहम टूरिस्ट डेस्टिनेशन और शहर है, वहाँ पे इसको कहते हैं वेस्ट मिनिस्टर है पे। सॉरी, माजूर चाहता हूँ। एक तो मैं कोशिश करूँगा कि पिक्चोरियल फॉर्म में पूरे लंदन की आपको हिस्ट्री भी दिखाऊं, और हिस्ट्री के बारे में आपसे शेयर भी करूं, और लोगों के चलने घूमने और उठने बैठने और इन्वायरमेंट से भी जितना मुमकिन हो मैं आपको अवेयरनेस दूं। अच्छा, मेरी पीछे एक आपको नज़र आ रहा होगा, ये जो बिल्डिंग्स हैं, ये जो इलाका है वो है वेस्ट मिनिस्टर एबे का। अच्छा, यहाँ पे वेस्टमिंस्टर एबी वो डिस्ट्रिक्ट है जो सबसे इनका पुराना, जहाँ पे दफातर वगैरह जो है वो बने हुए हैं। अच्छा, इस वेस्टमिंस्टर एबी में ये आप पीछे झंडा भी यूके का दिखे ना, यहाँ पे इनकी दो किस्म की वो एक्टिविटीज़ होती हैं। एक तो जो किंग्स वगैरह हैं उनकी जो ताजपोशी होती है, सेरेमनियल होती है, वो भी यहाँ पे होती है। दूसरा जो किंग्स वगैरह हैं या जो बड़ी पर्सनालिटीज़ हैं, उनकी जो है वो जो है ना वो बरियल या तदफीन यहाँ पे। तो यहाँ पे इसके साथ एक चर्च भी इसी के साथ है, तो ये उसमें जो है ना वो तदफीन करते हैं। तो ये वेस्टमिनिस्टर एबी। अच्छा, ये जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये जो ग्रिल है ये लगी हुई है उस बिल्डिंग को, जिसको हमें कह रहा था जहाँ पे ये चर्च बना। अंदर क्योंकि जाने की इजाज़त नहीं होती, तो इस वजह से मैं आपको अंदर का व्यू नहीं दिखा पाऊँगा। अच्छा, ये मैं उसके साथ मतलब ट्रेवल कर रहा हूँ या पैदल चल रहा हूँ। अच्छा, इसके लेफ़्ट हैंड पे यहाँ पे जो है उसके साथों साथ हाल है, जहाँ पे इंग्लैंड की जो है ना वो पार्लियामेंट भी जिसको कहते हैं, वो भी यहाँ पे है। उसके बारे में भी मैं आपसे हिस्ट्री थोड़ी शेयर करूँगा कि वो पार्लियामेंट किस तरह है और कैसे काम करती है और इनका। अच्छा, पूरा शहर जो है ना हिस्टोरिकली, ये जो वेस्टमिनिस्टर वाला एबी शहर है, ये जो है ना इसकी कोई हिस्ट्री है कम से कम 1500 साल पुरानी से। अब ये स्ट्रक्चर ये जो देख रहे हैं, कोशिश तो ये भी करते हैं कि टाइम टू टाइम जब इसको रिपेयर करते हैं तो इसी फॉर्म में करते हैं। अच्छा, दूसरा आपने सुना होगा बिग बैन जो है ना वो लंदन के बारे में। इसकी मैं आपको पिक्चर भी दिखाता हूँ, और लेकिन मैंने कहा थोड़ा सा आपको उसका हिस्टोरिकल पस मंज़र भी दे दूँ, क्योंकि पिक्चर तो मैं सिर्फ दिखाऊंगा। अच्छा, ये जो बिग बैन है वो जो है वो बना था कोई 1856 में। अच्छा, 1856 में बिग बैन बना, और इसको कोई 163 साल हो गए, 163 ईयर्स। एक्चुअली इसमें जो वो जो घंटी जिसको कहते हैं ना जो बजती है, तो पूरा वेस्टमिनिस्टर के शहर तक आवाज़ जाती है, दूर दूर तक आती है। दूसरा, पूरा लंदन जो है ना वो शहर थेम्स रिवर के दोनों किनारों के ऊपर जो है ना वो बना हुआ है। तो वो जो थेम्स रिवर में पानी और उसका आवाज़ इस तरह जो है ना गूंजता है, तो बहुत दूर तक इसकी आवाज़ जाती है। और दूसरा ये कि वहाँ पे यहाँ पे ट्रैफिक पे कोई हार्न बजाता नहीं है, सायरन नहीं बजाता, नॉइस जो है वो बहुत कम से कम होती है, बल्कि नहीं होती है। सच्ची बात ये है कि वॉइस मतलब मैंने इक्का दुक्का कहीं पे कोई गाड़ी का हॉर्न सुना, नहीं तो अदरवाइज़ नहीं। तो ये जो बिग बैन वाला क्लॉक है, इसका ये 1858 में जो है ना वो इसको बनाया गया, और इसके नाम इसको कहते थे वाइट चैपल बेल। फाउंड्री वालों ने इसको इंस्टॉल किया था। अच्छा, मेरा आप ये फ़ोटो देख रहे हैं, मैं कोशिश करके ये जो आप स्टेचू देख रहे हैं इस तरह भी थोड़ा सा तवज्जो दिलाता रहूँ को। ये जो हर जगह पे आपको स्टेचूज़ नज़र आएंगे नहीं, ये जो स्टेचूज़ हैं एक्चुअली ये उनके वो हीरोज़ हैं जो फर्स्ट वर्ल्ड वार में या सेकेंड वर्ल्ड वार में या इस तरह की उस एक्टिविटीज़ में जो है ना वो
जिन्होंने मुल्क के लिए जो फ्रंट लाइन पे ये फाइट में और लड़ा। चलो इसका आगे भी मैं थोड़ा सा आपको बता दूं, मैं बिग बेन वाली पहले ये पूरी कर दूं। तो द क्लॉक टावर इटसेल्फ नाउ ऑफिशियली नोन एज एल्ज, तो वो जो बिग बेन जिससे मशहूर था, अब उसका नाम बदल के इन्होंने क्लॉक टावर एलिजाबेथ टावर के नाम से इसका नाम रखा है। तो ये एक लंदन की जो है ना बड़ी एक आइडेंटिटी और ये पहचान रहा है बिग बेन जो है ना काफ़ी ज़माने से। अच्छा, ये जो इसको जब नाम पड़ा था तो वो उस वक़्त कोई इनका कोई कमिश्नर था, उसके नाम से इन्होंने निकनेम रखा था। और जो बड़े स्ट्रक्चर दुनिया के मशहूर हैं उनमें ये। अच्छा, ये जो सामने आप पिक्चर देख रहे हैं, ये इनका जो है वो पार्लियामेंट वाला हाउस है। ये अंदर से मैं थोड़ा सा आपको जितना मुमकिन होता है मैं आपको पिक्चर दिखाता हूँ। इसके पीछे जो है ना वो गार्डन है। ये है पूरे का पूरा ना, ये मेरे राइट साइड पे जो अगर आप देखें, और ये सामने जो है वो इनके अच्छा प्लांटेशन वगैरह। अच्छा, इनका ये जो पार्लियामेंट वाला वो स्ट्रक्चर है वो इस तरह है कि ये जिस तरह हमारे मुल्क में एमएनएज़ को जो है वो डायरेक्ट इलेक्ट करते हैं, तो इनके भी जो है ना वो इसी तरह का ही इलेक्शन होता है। फिर इनका अपर हाउस होता है, जिस तरह हमारे मुल्क में सेनेट वगैरह जो है ना वो होते हैं। अच्छा, ये आपको गाहे बगाहे जो नज़र आएंगी ना, ये बसें नज़र आएंगी जो टूरिस्ट बसें, और बाकी ट्रैफिक को ज़्यादा यहाँ इस इलाके में अलो नहीं करते। अच्छा, तो मैं वहाँ पे आपको बताने से पहले थोड़ा सा बता दूँ कि वेस्टमिंस्टर एबी, जिस तरह मैंने बताया ना, ये शहर जो है वो लंदन का सम्मेलन, जिस तरह कराची के डिस्ट्रिक्ट के। अच्छा, इसकी हिस्ट्री ये है कि ये 1065 ईस्वी में जो है ना वो ये किसी एक आर्किटेक्ट थे, उन्होंने बनाया था। अच्छा, वो इसमें ये जो चर्च भी थी वो उस ज़माने की ये मतलब बनाई, जिस तरह मैंने बताया कि यहाँ पे बड़े लोगों की जो है ना वो बरियल तदफीन भी है। अच्छा, ये इसके साथ जो है ना वो पीछे से एक गार्डन है। अच्छा, इसमें क्योंकि इतना यहाँ मैं रुक नहीं सकता, तो मैं थोड़ा सा आगे गार्डन की तरफ निकल आया हूँ। तो लेकिन मैं अपना वो हिस्ट्री थोड़ा सा आपको बता दूँ कि यहाँ पे 3300 लोग जो है ना इस चर्च में उनकी तदफीन थी। अच्छा, इसमें ताजपोशी भी यहीं होती है। बादशाहों की जब सेरेमनी होती है या उनकी कोई शादी वगैरह होती है तो उनकी भी वहीं होती है। अच्छा, इसके साथ वाली जो वो बिल्डिंग थी वो मैंने जो आपको दिखाई वो थी पार्लियामेंट, जहाँ पे इनके कोई जो पार्लियामेंट इस वक्त जो हैं वो 558, सॉरी मदद चाहता हूँ, ये है वो पार्लियामेंट की बिल्डिंग इसके साथ वाली। तो 558 मेंबर्स हैं जो डायरेक्ट जो है ना पब्लिक से वोट लेके यहाँ पे आते हैं। अच्छा, इनका कैबिनेट का सिस्टम इस तरह है कि ये ज़्यादातर जो है वो जो डायरेक्ट हमारे यहाँ मुल्क में जिस तरह सेनेट से भी लोग मिनिस्ट्रीज़ में उठा लेते हैं, तो यहाँ ज़्यादातर जो डायरेक्ट इलेक्ट होके आते हैं लोग उनको आते हैं। बाकी यहाँ पे भी जिस तरह फेडरल मिनिस्टर होता है और वज़ीर ममलकत होता है, तो इस तरह के जो ओहदे हैं वो उनको और देते हैं। नहीं तो ज़्यादातर जो यहाँ पे आते हैं यहाँ से। अच्छा, यहाँ पे मैं बता रहा था, यहाँ बादशाहों की इसके साथ जो चर्च है, बादशाहों की भी तदफीन यहीं है, इनकी शादी भी यहीं होती है और सारा कुछ इनका ये होता है। अच्छा, इनकी पार्लियामेंट जो इन्होंने स्टार्ट काम किया ना वो कोई 1707 ईस्वी में इस यूके की पार्लियामेंट ने काम शुरू किया। फिर मुख्तलिफ मराहल तय करते करते जो है ना वो इस पोजीशन पे जो है ना वो आके पहुंची। अच्छा, थैम्स रिवर जो है और लंदन का आपस में बहुत बड़ा गहरा ताल्लुक है। अगर मैं इसमें गलती नहीं कर रहा हूँ तो सच्ची बात यह है कि पुराने ज़माने में जो है वो शहर आबाद होते थे जहाँ पे पानी का होता था। पानी एक तो वो उसके लिए होता था वसीले के लिए, पीने के लिए, और दूसरा जो और काम होते थे उसके लिए होता था, जिस तरह आबादी, ट्रांसपोर्टेशन वगैरह। तो इनके लिए भी जो है ना वो
پانی کا، تو تھیمس ریور جو ہے نا وہ اس پہ تھا۔ اچھا یہ پوری تصویر جو میں آپ کو کہہ رہا تھا، میں تھوڑی دیر میں دکھاتا ہوں بگ بین کی، جس میں کی جو بیل جب بجتی ہے تو بیل پورے جو ہے نا ویسٹ منسٹر ایبے اور اس میں پانی میں جب اس کا پڑا ہوتا ہے تو بڑا خوبصورت آواز اس کا نکلتا ہے۔ تو ابھی میں آپ کو تھوڑا سا ایک اور گزارش کر دوں کہ لندن کا شہر کا اور تھیمس ریور کا آپس میں اتنا گہرا تعلق ہے کہ یہ ایک دوسرے کے بغیر نامکمل ہیں۔ جس طرح سندھ اور سندھو دریا جو ہے وہ جب مطلب اگر ہم ان کو کہیں کہ یہ ان کے سندھو دریا کے بغیر مکمل ہے تو وہ بھی تھوڑا سا عجیب ہوگا کہ یہ مکمل نہیں ہے۔ تو یہ آپس میں دونوں اچھا لندن شہر جس طرح میں نے کہا کہ دونوں کناروں کے اوپر یہ ہے۔ تو یہ وہ والا جو بگ بین والا جو ہے نا وہ ٹاور۔ اچھا دوسرا یہ جو ہے وہ میں بتا دوں کہ یہ لندن جو ہے وہ شہر کی ہسٹری بھی جو ہے نا وہ بہت پرانی ہسٹری ہے، اور یہاں پہ پہلے جو ہے نا وہ رومنس آ کے جو ہے نا وہ آباد ہوئے تھے، پھر مختلف ان کا جو اس طرح قبائل والا سسٹم تھا اسی طرح کا۔ اچھا ابھی یہ ایک پیچھے ایک تصویر دیکھ رہے ہیں، یہ بڑی امپورٹنٹ تصویر ہے۔ یہ چرچل جو ان کا پرائم منسٹر تھا سیکنڈ ورلڈ وار کے دور میں، یہ ایک آرمی میں چھوٹا سا آفیسر تھا، پھر اس نے ترقی کرتے کرتے اور اس میں کوئی ہیروئک رول ادا کیا، اس ہیروئک رول سے بڑھتے بڑھتے یہ پارلیمنٹ کا ممبر بنا اور اس کے۔ اچھا دوسرا یہ کہ جو بھی دوست لندن میں آئے ہوں گے یا انہوں نے جب دیکھا ہوگا تو لندن پہ ہر دوسری جگہ پہ کوئی نہ کوئی ان کو ایک مجسمہ دکھ رہا ہوگا۔ اچھا یہ جو مجسمہ ہے، یہ مجسمے سارے وہ مجسمے ہیں جو فرسٹ ورلڈ وار میں یا سیکنڈ ورلڈ وار میں یا جو برٹش کالونی جہاں پہ برٹین نے حکومت کی تھی اور وہاں پہ انہوں نے جو ہے نا وہ اپنا دبدبہ کمایا اور وہاں کے فتوحات میں کام کیا۔ اب جس طرح جو لوگ ٹریفلگر اسکوائر جاتے ہیں تو وہاں جو ہے نا وہ نیپیئر جنرل نیپیئر کا ان کو مجسمہ نظر آئے گا۔ وہ جو نیپیئر صاحب ہیں اس نے سندھ فتح کیا تھا، اور جو سندھ پہ تاریخ پہ جن کی جانتے ہیں، میں تو ایک طالب علم ہوں جو تو اس کے بارے میں مختلف جگہوں پہ اس نے جنگیں لڑیں اور پھر فتوحات سمیٹی اور سندھ فتح کیا، اور ایک گفٹ جو ہے برٹش رول کو اس وقت مل گیا۔ اچھا یہ تھوڑا سا ایج اس وقت آرمی کی وجہ سے، جس طرح یو ایس اے بھی کافی عرصہ یو ایس اے کا کافی بڑا حصہ کالونی رہا انگلینڈ کا، کچھ حصہ جو ہے پرتگیز کا رہا اور کچھ حصہ اسپین کا رہا۔ اسی طرح انڈو پاک میں بھی کوشش کی کہ جو ہے نا وہ فرینچ انہوں نے بھی کہ اپنے پاؤں مارے، اور انہوں نے کافی ٹیپو سلطان کے ساتھ بھی ساتھ دیا تاکہ برٹش کو تھوڑا سا بھیک کر سکے، لیکن وہ کامیابی نہیں ہوئی۔ الٹیمیٹلی برٹش جو ہے وہ اپنے جڑیں کافی پہلے سے مضبوط کر چکا تھا، تو اس وجہ سے وہ یہاں پہ ہو گیا۔ اچھا وہ میں بات کر رہا تھا کہ جو ان کی جو وہ لیجسلیٹو جو سپریم لیجسلیٹو باڈی ہے وہ یہی باڈی ہے، اور یہ جو پارلیمنٹ اس کو بھیجتی ہے، جس طرح نامینیشن ہمارے ملک میں پریزیڈنٹ وغیرہ ہوتا ہے اور جس کو میجارٹی ہوتی ہے وہی پھر اوتھ لیتا ہے ایز اے پرائم منسٹر کا، اور وہ پھر اپنی کیبنٹ بناتا ہے۔ اچھا سوری معذرت چاہتا ہوں۔ یہ جو دیکھ رہے ہیں تھیمس ریور، اچھا تھیمس ریور میں ایک یہ آپ کو شپ نظر آ رہا ہوگا۔ یہ شپ کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ اس شپ میں سیکنڈ ورلڈ وار میں بڑا جو ہے نا وہ
اس نے کارنامہ انجام دیا تھا، اور اس کی بڑی بڑی جو ہے وہ پرانی ہسٹری ہے. ابھی بھی ان کی توپیں ہیں، اور ان کا جو پرانے زمانے میں جو ان کی جو آرمی اور نیوی تھی وہ کس طرح دبدبے والی تھی. تو ابھی بھی یہ اس کو ایز اے وزٹ کے طور پہ انہوں نے یہاں تھیمس ریور میں پارک کیا ہوا ہے، اور جو بھی وزٹر آتے ہیں اور یہاں آ کے اس کو دیکھتے ہیں. اور ابھی تو یہ اس کے ٹکٹ بھی لیتے ہیں، پیسے بھی لیتے ہیں اور مینٹین کرتے ہیں. اچھا، تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ یہ یہاں پہ جو رومنس تھے وہ لنڈن کے جو ہے تھیمس ریور کے ساتھ آ کے سن 43 عیسوی میں جو ہے نا وہ یہاں پہ آ کے سیٹلڈ ہوئے مختلف قبائل. اچھا، رومنس کے اس جو پرانے زمانے میں ہسٹوریکلی دی ویری ڈیولپڈ نیشن. ایون دنیا کی اگر میرے نزدیک میں، ہو سکتا ہے میں معذرت چاہتا ہوں اس میں غلطی ہو جائے کمنٹ کرنے میں، رومنس جو ہے وہ دنیا کی اگر ہم بات کریں 43 ہجری سے پہلے کی، دنیا کی سپر پاور تھی. تو رومنس آ کے یہاں پہ اس کے ساتھ سیٹلڈ ہوئے تھے. پھر آہستہ آہستہ وہ ترقی کرتے کرتے وہ آگے چیزیں بڑھتی گئیں. اچھا، تھیمس ریور جو ہے نا وہ اور اس کی جو لینتھ اور لمبائی ہے اسٹرکچر یہ دیکھیں، یہ 1544 بتاتا ہوں. ابھی ایک بیچ میں یہ آگے پر اسٹرکچر کا میں آپ کو بتاؤں. 4 یہ لندن کی جو تھیمس ریور کی بینکیں ہے، اور یہ اندر یہ پورا پیلس تھا، یہ اندر بھی پورا ہال تھا ریورس پہ. تو یہاں کنگس وغیرہ آ کے بھی یہاں پہ ان کی رہائش تھی، اور یہ بڑا ہی پرانا اسٹرکچر ان کو پرزرو کیا ہے انہوں نے. اور اصل میں اس سے ان کی بہت جو ہے نا اٹریکشن انہوں نے کریٹ کیے ٹورسٹ کے وزٹرس کے لیے. تو یہ ہے جناب لندن کے تھیمس ریور کا کنارہ جو ہم آوارہ گردی کر رہے ہیں، ہم گھوم رہے ہیں. اچھا، ابھی ایک اور میں آپ کو نا امپورٹنٹ چیز دکھا رہا ہوں کہ یہ اس کا میں فوٹو نکال کے آپ کو پکچر دکھاتا ہوں. یہ 1577 میں یہ جو ہے وہ شپ تھا جو ان کے جو ہے نا وہ اندر یوز برٹش میں. ابھی بھی انہوں نے ان کو آئل شائل لگا کے اس کو مینٹین کیا ہوا ہے. تو اس وقت بھی یہ اتنا بڑا جو ہے نا وہ شاید یہ اس کی یہ ہسٹری میں دکھا سکوں کہ سیٹ سیل فرام پلائماؤتھ کیپٹن بے Trinidad. Her mission was to sail to the Pacific, explore new territories and this history. اور اب یہ دیکھیں بہت ہی پرانا شپ اور بڑی اچھی جگہ. یہ اس کے جو ہے وہ آئرن وغیرہ جو یہ استعمال کرتے تھے. اب یہ دکھاتے ہیں اندر. تو جناب یہ ہے وہ جو شپ جس کو جو 15 سینچری میں آپریشن میں تھا، ابھی یہاں پہ انہوں نے رکھا ہوا ہے تھیمس ریور کے ساتھ. تو لوگ کور کرتے ہیں کہ آپ اندازہ کریں 1544 میں کتنی جو ہے وہ ابھی یہ لوگ جو ہے نا وہ آگے نکل چکے تھے. تو بھائی ہم تو سینچریز پیچھے ہو گئے ہیں، اور ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنی جو انڈیپینڈنس، آزادی اور اپنا ملک ہے اس کی گریس اور ریسپیکٹ کرنی چاہیے. تو یہ جو میں ابھی آپ کو ایک شپ دکھا رہا تھا، دیکھیں اس کی 1000 سال پرانی ہسٹری تھی.
और 1000 पुराने ज़माने में भी ये इतनी सेलिंग करते थे, इतना इनका जो है और नेवी स्ट्रांग था। अच्छा, मैं अपने दोस्त, अपने भाई वज़ीर मेमन साहब से डिस्कस कर रहा था। एक हमने डॉक्यूमेंट्री बनाई थी किंजर लेक के ऊपर। तो मैंने उसको कहा कि किंजर लेक में कमेंट जब दिया था तो मैंने अर्ज़ किया था कि इसका पानी थेम्स रिवर से भी खुशबूदार और ज़्यादा प्योर और साफ़ है। और सच्ची बात यह है, आज अभी ये आप देख रहे हैं कि जो है ना वो जो थेम्स रिवर का पानी है वो इतना साफ़ नहीं है जितना किंजर का साफ़ है। ये कि हम बैंक साइड पे हम गंदगी फेंक के थोड़ा सा अपना इमेज ख़राब कर देते हैं, अदरवाइज़ उसका पानी बहुत अच्छा है। अच्छा, हम आहिस्ता आहिस्ता जा रहे हैं। ये जो लंदन के ऊपर ब्रिजेस बनी हुई हैं वो भी दिखाएं और आपको थेम्स रिवर की हिस्ट्री के बारे में भी शेयर कर दें। अच्छा, 1800 जो है ना, अच्छा सॉरी, 100 इसकी में कहते हैं 125 थेम्स रिवर में मछली के और मुख्तलिफ़ किस्म के अजनास अभी भी रहते हैं। और ये यूके की लॉन्गेस्ट तरीन जो है ना वो रिवर है। अच्छा, अनफॉर्चुनेटली ये था कि 19वीं सदी तक लंदन पूरे शहर का जो ड्रेनेज का पानी था वो थेम्स रिवर में होता था, जिसकी वजह से इतनी बदबू लंदन के दोनों तरफ शहरों में आती थी कि कहते हैं कि वो जो वेस्टमिंस्टर वाली साइड है जहाँ पे मैंने बिग बेन वगैरह का दिखाया था, तो वहाँ पे जो है ना वो बदबू आती थी। और वो कॉलरा की बीमारी जो है ना वो इसमें फैली थी। और इसमें कोई जो है ना वो कहते हैं ना कि बहुत ज़्यादा लोग मर गए थे। और जिसकी वजह के बाद जो है वो जो ड्रेनेज का पानी थेम्स रिवर में डालना बंद किया। अच्छा, ये नहीं है कि भाई ये कोई दुनिया हर आदमी ये पहले दिन ही इतना तरक्की याफ्ता हो जाता है, या हम जो है ना वो देर में स्टार्ट करें तो हम जो है ना वो नहीं हो सकते। ऐसा कुछ नहीं है। देखें, आज भी अगर हम चाहें तो अपनी चीज़ें, हमारे पास बहुत सी चीज़ें हैं, उनको प्रिजर्व करके खूबसूरत तरीके से उनकी केयर करके। अच्छा, दूसरा हमारे माशरे में अनफॉर्चुनेटली बदकिस्मती ये है कि हम ये कहते हैं कि भाई सब कुछ जो है ना वो स्टेट करेगी। आज चलो, स्टेट की ज़िम्मेदारी तो है, लेकिन स्टेट जो है ना वो हम अपनी ज़िम्मेदारी को कभी नहीं देखते। अच्छा, अभी ये मैं आपको थेम्स रिवर में दिखा रहा हूँ। ये जो सामने एक शिप जा रहा है जिसकी वजह से ये लंदन ब्रिज जो है ना वो उसकी ऑटोमेटिक गेट हैं वो खुलते हैं, जो कि पूरा जो है ना वो ट्रैफिक दोनों तरफ से बंद हो जाती है। वो मैं आपको ये दिखाता हूँ। अब ये देखें, ये ब्रिज के जो दरवाजे ऊपर आहिस्ता आहिस्ता ग्रेजुअली जा रहे हैं, क्योंकि जब भी बड़े क्रूज़ यहाँ क्रॉस करते हैं, जो पुल को टकराते हैं, तो वो इस तरह का ये ब्रिज जो है ना ऊपर खुलता है और इसमें हाइड्रोलिक सिस्टम लगा हुआ है। अच्छा, ये जो ब्रिज इतना पुराना होने के बावजूद भी ये आज भी, अब ये देखें, ये खुल रहा है ब्रिज। ये बड़ी मशहूर जो है ना वो पुल है, लंदन ब्रिज। पूरी दुनिया में इसका आर्किटेक्चर आज भी ये क्रूज़ इससे वो सामने से गुज़र रहा है। ये देखिए। अच्छा, ये जैसे ही गुज़र जाएगा फिर ये बंद हो जाएगा और उसके बाद जो है ना वो आहिस्ता आहिस्ता हो जाएगा और ट्रैफिक चलना शुरू हो जाएगा। तो ये पुल भी आप देखते रहें, मैं तब तक आपको थोड़ा सा इसके हिस्ट्री के बारे में भी बताऊं कि जो है वो थेम्स रिवर दुनिया की जो बड़ी जो वो क्या लेक्स हैं उसमें कोई जो है ना वो तीसरे चौथे नंबर पे जो क्लीन लेक जिसको कहते हैं। अभी देखें, पुल के दरवाजे भी बंद हो रहे हैं। अच्छा, ये किसी ज़माने में थेम्स रिवर आज भी जो है ना वो मैं कभी जो है ना वो कोई ऐसी चीज़ दिखती है तो मैं दिखाता हूँ, क्योंकि मैं जब 2 दिन 4 पहले आया था तो देखा था कि यहाँ ट्रांसपोर्टेशन क्रैश जो है वो ये जो क्रूज़ है उसके ऊपर लोडिंग करके वो जा रहे थे।
تو ابھی میں یہ بتا رہا تھا کہ اس میں نا پانی پورے لندن کا سیوریج کا پانی تھیمس ریور میں ڈرین ہوتا تھا، جس کی وجہ سے یہ بدبودار جو ہے نا ریور بن گئی، اور اس بدبودار ریور کی وجہ سے کالرا کی بیماری اتنی پھیلی کہ جس میں کہتے ہیں کہ 800 سے 1000 لوگ جو ہے نا وہ مر گئے تھے۔ اچھا، اس کے بعد اس تھیمس ریور میں کئی مرتبہ کہتے ہیں کہ فلڈ بھی آیا، اور آخری جو فلڈ تھا وہ 1953 کے قریب آیا تھا، جس نے شہر کے دونوں سائڈوں کو متاثر کیا، کیونکہ جس طرح میں نے آپ کو بتایا لندن شہر پورے کا پورا جو ہے وہ تھیمس ریور کے اوپر بنا ہوا ہے۔ تو وہ جو 1953 کے بعد جو ہے وہ اس کو گورنمنٹ نے ڈیسائیڈ کیا، اور تاکہ ڈرینیج کا پانی اس میں نہ جائے۔ اب کوئی ڈرینیج کا پانی نہیں ہوتا، تو ابھی کافی پانی صاف ہو گیا، اور ابھی بھی لندنر جو ہے وہ زیادہ تر پانی 90% تھیمس ریور کا ہی پانی سپلائی ہوتا ہے، پھر اس کو پروسیس کرتے ہیں، اور پھر جو ہے نا وہ پینے کے قابل وہ دے کے دیتے ہیں۔ اچھا، میں یہ دوسرا یہ عرض کر رہا تھا کہ لندن کا وہ میں نے بتایا 43 اس میں BC میں تھے۔ اچھا، سیکنڈ ورلڈ وار، فرسٹ ورلڈ وار کافی جو ہے ان کے جو ہے نا وہ ہر جگہ پہ جہاں پہ انگلینڈ میں گیا، میں کوونٹری گیا، میں ایڈنبرگ گیا، میں جو ہے گلاسکو گیا یا برمنگھم گیا، جہاں پہ بھی گیا، تو وہاں پر ہر جگہ پہ میں نے نا ان کے جو ہیرو تھے ان کے اسٹیچو جو ہے نا وہ دیکھے۔ اچھا، وہ اسٹیچو ایکچولی وہ یہ زیادہ تر وہ لوگ ہیں جو جنہوں نے فرسٹ ورلڈ وار اور سیکنڈ ورلڈ وار میں، تو اچھا سوال یہ آتا ہے ذہن میں، اتنے لوگ جو ہیں وہ جب یورپ کی آپس میں گتھم گتھا جنگ تھی، جس میں جرمن نازیز جس کو کہتے ہیں، ہٹلر نے جو ہے وہ ان کو حملہ کیا، اور پھر جو ہے وہ ایک لابی بنی فرینچ اور UK اور پھر USA نے سپورٹ کیا، جس کی وجہ سے سیکنڈ ورلڈ وار میں جو ہے وہ ادروائز یہاں پہ کافی سچویشن گمبھیر ہو گئی تھی ان کے لیے، اور لندن جو ہے نا وہ کافی سیریسلی ہٹ ہوا تھا، کیونکہ یہاں کی آبادی گنجان تھی، تو اس وجہ سے زیادہ تر جو ہے نا وہ بمبنگ ہوتی تھی، اور پھر وہ ویسٹ منسٹر سائڈ والے سائڈ پہ مطلب زیادہ ہوئی تھی۔ اچھا، یہ ہسٹری یہ بتاتی ہیں کہ جو بمبنگ ہوئی تھی سیکنڈ ورلڈ وار میں، اس میں کوئی 43,000 لوگ جو ہیں وہ ان کی جن کی ڈیتھ ہو گئی تھی، ان ایڈیشن آف یہ سیولین جو ہے نا وہ مارے گئے تھے، ان ایڈیشن آف جو ملٹری اور ادر پرسنل تھے، اور 50,000 سے لے کر کوئی 70,000 تک یہ وہ لوگ تھے جو ہے وہ زخمی ہوئے، اور کوئی 70,000 سے اوپر سے 1 لاکھ تک جو ہیں وہ عمارتیں جن کو ہٹ کیا گیا، اسپیشلی صرف لندن میں۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ میں نے ایک اور اپنے اس میں آپ کو بتایا کوونٹری کے ایک چرچ کے سیکنڈ ورلڈ وار میں جو اس کے ساتھ وہ ڈیمیج ہوا تھا، وہ بھی میں نے آپ کو بتائی تھی کہ کتنا جو ہے نا وہ ان کے ساتھ، پھر بھی جب انہوں نے قوموں نے شعور آیا، سمجھ آئی، اور یہ آپس میں بیٹھے، تو انہوں نے یورپین یونین بنائی، اور تاکہ یہ ہم کامن ہیں، وہ جنگوں کو بھول گئے۔ تو ہم ابھی بھی جو ہے وہ اور ترقی دیکھیں، ان لوگوں نے ترقی کی اور اپنی قوم کو انہوں نے سکھی رکھا۔ ہم انڈو پاکستان اور انڈیا کا اگر چھوٹا سا ایگزامپل لیں، تو ہم کتنے عرصے سے بڑی بدقسمتی کے ساتھ ہم تناؤ کا شکار ہیں، اور ہم یونائٹ نہیں ہو پا رہے، پھر کبھی کوئی بہانہ، کبھی انڈیا کو بہانہ، کبھی پاکستان کو بہانہ، کبھی ان کو، تو ظاہر ہے تالی جو ہے نا دونوں ہاتھ سے بجتی ہے۔ تو کہیں نہ کہیں اگر انڈیا بھی لچک دکھا دے، اور تھوڑی بہت پاکستان بھی کچھ لچک دکھا دے، تو یہ ہم کافی جو ہے نا وہ اپنے ایک دوسرے کے مالی معاملات میں سپورٹ بھی کر سکتے ہیں، اور ایک ترقی میں ہاتھ بھی بٹھا سکتے ہیں۔ اچھا، یہ ہے بھائی لندن برج، جس کے اوپر ہم بھی کھڑے ہیں، اور کچھ آگے بھی آپ کو پکچر دکھائیں گے۔
بڑی مشہور، یہاں پہ لاکھوں جو ہے نا وہ وزیٹرس آتے ہیں، یہ نہیں کہ ہزاروں میں، لاکھوں میں آتے ہیں، اور ٹورزم ایز اے انڈسٹری کے طور پہ جو ہے وہ انگلینڈ میں بڑا جو ہے نا اس کا روب اور دبدبا ہے۔ ابھی جو ویری ریسنٹ تھوڑے سے ریوٹس ہوئے تھے تو یہاں پہ کافی لوگوں میں کنسرن ہو گئی تھی کہ یہاں پہ جتنے لوگ پڑھنے آتے ہیں جو جس کی وجہ سے یونیورسٹیز جو ہے وہ جہاں پہ جاب چلتی ہے، ان کا انفراسٹرکچر چلتا ہے، وہ اسٹوڈنٹ جب آ کے خرچہ کرتے ہیں۔ اچھا، یہ جو ہے وہ اس کی اوپننگ جب سیریمنی ہوئی تھی تو یہ اس کا جو ہے وہ ان کی بادشاہ نے کیا تھا، کوئن نے، تو اس وقت کی پکچریں جو کہ ابھی بھی برج کے اوپر لگی ہوئی ہیں۔ تو یہ کافی جو ہے نا وہ خوبصورت انفراسٹرکچر۔ اچھا، انفراسٹرکچر انہوں نے بنایا تو صحیح 500 سال، 800 سال، 700 سال اور اس طرح کا، اس کے بعد میں کیا ہوا کہ مینٹین جو ہے نا انہوں نے بڑی خوبصورتی سے کیا ہوا ہے، آج بھی کیا ہوا ہے۔ اچھا، یہ کچھ لوگ دیکھ رہے ہیں آپ، یہ لوگوں کو بھی پکچر دیکھیں کہ ہر رنگ، ہر نسل، ہر مذہب، پوری دنیا کے لوگ آتے ہیں، اور لیکن پھر بھی کوئی ان کا وہ پرابلم یا اس کا نہیں ہوتا۔ تو نیکسٹ میں ہم آپ کو فردر ہسٹری کے بارے میں بتائیں۔